मेरे दोस्तों, अजीजों, जीसस लिंक के सुनने वालों, अल्फ्रेड गेल आल्बनी न्यूयॉर्क से आज की सच्ची और अच्छी बातों के साथ आपके सामने हाजिर है और सलाम करता है। आज का शो मेरा है 445 445 और शो का टॉपिक है खुदा की मोहब्बत में अपने आप को कायम रखो। खुदा की मोहब्बत में अपने आप को कायम रखो। और सबसे पहले कलाम पाक और आज का जो हवाला मिला मुझे, यहूदा का आम खत उसकी 20 आयत से लेकर 23 आयत तक पढ़ूंगा। यहूदा का आम खत उसका 1 बाब और उसकी 19 से 23 आयत तक पढ़ूंगा। और यूं मरकूम है, मगर तुम आए प्यारे अपने पाक तरीन ईमान में अपनी तरक्की करके और रूहुल कुदस में दुआ करो। आए प्यारो मगर तुम आए प्यारो अपने पाक तरीन ईमान में अपनी तरक्की करके और रूहुल कुदस में दुआ करके अपने आप को खुदा की मोहब्बत में कायम रखो। अपने आप को खुदा की मोहब्बत में कायम रखो और हमेशा के जिंदगी के लिए हमारे खुदाम यीशु मसीह के रहमत के मुंतजर रहो। और बास लोगों पर जो तुम पर शक में है रहम करो, जो तुम पर शक में है रहम करो। और बास को झपट कर आग में से निकालो और बास पर खौफ खाकर रहम करो, बल्कि उसकी पोशाक से भी नफरत करो जो जिस्म के सबब से दागी हो गए हैं। तो ये आज का मेरा हवाला है, क्योंकि जो हमारे खुदाम यीशु मसीह के मुंतजर रहो। बाज लोगों पर जो मेरा टॉपिक है वो है आपको खुदा की मोहब्बत में कायम रखो। खुदा आपको खुदा की मोहब्बत में कायम रखो और हमेशा के जिंदगी के लिए हमारे खुदाम यीशु मसीह के मुंतजर रहो। और यही मेरा टॉपिक है कि खुदा की मोहब्बत में अपने आप को कायम रखो। तो बकायदा शो करता हूं कि हमें हर हाल में कुछ भी हो, जब तक हम अपने आप को खुदा की मोहब्बत में कायम नहीं रखेंगे तो इसका मतलब है कि हमारा ईमान पुख्ता नहीं, हमारा ईमान मजबूत नहीं। और हम जब तक, चूंकि खुदा मोहब्बत है और हमें तालीम भी मोहब्बत की दी गई है, हलीमी की और मोहब्बत की, तो इसलिए हमें सबको अपने आप को खुदा की मोहब्बत में कायम रखना चाहिए। बहुत जरूरी है, खुदा के हुक्मों पर अमल करना चाहिए। और सबसे पहले जो मैं पोस्ट पढ़ूंगा वो है उर्दू गजल से, और उसमें लिखा है, यार अब मेरी खुशी से ज्यादा तेरी रजा जरूरी है। यार अब मेरी खुशी से ज्यादा तेरी रजा जरूरी है। जो मेरे हक में बेहतर हो बस वही फैसला करना। बिल्कुल, अगर हम उसकी मोहब्बत में कायम भी रहते हैं और ये भी दुआ करते हैं कि जो तेरी रजा है, जो तू चाहता है वो मेरे हक में करना। और अगर हम, मेरा ख्याल है कि अगर हम खुदा की मोहब्बत में अपने आप को कायम दायम रखेंगे तो वो जरूर हमारे हक में अच्छा ही फैसला करेगा। और वही जो कि वो जानता है कि हमने क्या करना है और हमने किस बात पर अमल करना है। और अगर हम खुदा की मोहब्बत में कायम रहते हुए उसके हुक्मों पर कायम रहते हैं तो वो जरूर हमारे हक में अच्छा ही फैसला करेगा। उसके बाद मलक एजाज ताहिर की एक छोटी सी बात, जिंदगी मुंह बनाए फिरती है, शायद भी है और मैंने पंजाबी कलाम में 1-2 बार पढ़ा उनका।
जिंदगी मुंह बनाए फिरती है, जैसे हालात मेरे बस में है। बिल्कुल, जिंदगी तो वाकई मुंह बनाती है, जैसे दुनियावी तौर पर हम एक दूसरे से मुंह बना लेते हैं, और जब हमारे कुछ इख्तियार में नहीं और हमारे दोस्त अहबाब जो दूसरे लोग हैं वो ये समझते हैं कि शायद ये जानबूझ के कह रहा है, और यही जो है जिंदगी मुंह बनाए फिरती है कि जिंदगी को ये समझ तो है नहीं कि ये मेरे इख्तियार में कुछ नहीं, जैसे हालात मेरे बस में है। तो हालात मेरे बस में के नहीं है, क्योंकि जिंदगी और मौत का मालिक तो खुदा है। जिंदगी, सांसें, जो कुछ भी है उस मालिक के हाथ में। तो इसलिए हमने, ठीक है, जिंदगी क्यों मुंह बनाए, हम खुश रहें और हर तरह से उसकी मोहब्बत में कायम रहें, तो मेरे ख्याल है जिंदगी मुंह नहीं बनाएगी। मलक ताहिर ने बहुत अच्छा लिखा, छोटा सा लेकिन बड़ी समझने वाली बात है। उसके बाद बेहतरीन उर्दू शायरी, पहले चंद काफी जो पोस्टें हैं सच्ची और अच्छी बातों के हवाले से। दुनिया फरेब देकर हुनरमंद हो गई, क्या बात है, बहुत खूबसूरत बात। दुनिया फरेब देकर हुनरमंद हो गई और हम एतबार करके गुनाहगार हो गए। और बिल्कुल मैं इसको 100% इस पोस्ट को मैं सही समझता हूं कि आप जिन लोगों पे एतबार करते हो, जिनको आप समझते हो कि वाकई ये बड़े पुरखलूस लोग होंगे, लेकिन वो भी एतबार तोड़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको एक वक्त चाहिए था, एक वक्त जहां तक उसको उनको जरूरत थी या मतलब था, तो फिर उस वक्त तक तो वो फरेब देकर, आपको शाबाश देकर, साहब जी कह के, चौधरी साहब कह के या पाजी कह के, जो कुछ भी उनसे चमचागिरी के लफ्ज हो सकते हैं वो कह के, तो अपना काम निकल जाता है। फिर हम एतबार करके गुनाह, और फिर वाकई ये बात सच है कि हम एतबार करके गुनाहगार इसलिए हो जाते हैं कि फिर वो हमारी वो बुराइयां करने की कोशिश करते हैं, कोशिश नहीं बल्कि हकीकत में करते हैं, और लोगों पर और जो हमारी कम्युनिटी या जो भी दोस्त हबाब उनके सामने हमें बुरा बनाने की कोशिश करते हैं, इसलिए कि वो नहीं चाहते कि हम इनका एहसान ले। हालांकि उसने तो एहसान नहीं किया, उसने तो एक नेकी की है कि चलो भैया आज जिसको जरूरत है तो इसकी जो भी जरूरत है पूरी कर दो, लेकिन वो फरेब दे जाते हैं, धोखा दे जाते हैं, और ये अच्छी बात नहीं। उसके बाद शहजाद गिल साहब, हम मोहब्बत के इजहार में गूंगे, बहुत अच्छी बात है ये, हम मोहब्बत के इजहार में गूंगे और नफरत के इजहार में मुंह फट लोग हैं। और ये बिल्कुल, ये भी 100% सच्ची बात है। और बिल्कुल हम इजहार, कोई अच्छा इजहार करना है तो हम खामोश रहते, लेकिन जहां पर नफरत की या किसी की बुराई की बात आती तो फिर हम मुंह खोल के बढ़ बढ़ के बातें करते हैं और अपने आप को साबित करने की कोशिश करते हैं कि जो कुछ मैं कह रहा हूं, हालांकि वो झूठ कह रहा है, जो कुछ भी वो मुनाफिकत कर सकता है वो कर रहा है, लेकिन वो फिर भी इतना मुंह फट करके इतनी नफरत बोलता है कि लोग, हम ऐसे लोग भी हैं कि हम उसकी इस बुराई को जो है वो हम मान लेते हैं। वैसे अगर उसकी अच्छाई करनी हो तो फिर हम खामोश रहते हैं, या किसी भी बंदे की कोई भी अच्छे काम या भलाई के काम करता है तो उसके लिए हम खामोश रहते हैं, उसके लिए हम नहीं। लेकिन जहां पर बुराई की का बात हुई फिर हम खोल के बोलते हैं, चल भाई देख ला किन्नी को मैं बुराई कर सकना किसी की। और ये क्या है कि हम इसलिए कि हम खुदा की मोहब्बत में कायम नहीं। अगर हम खुदा की मोहब्बत में कायम रहते हैं तो फिर हमें इंसान की या दोस्तों की या अजीजों कारब की हमें बुराई करने की हरगज जरूरत नहीं होगी, चूंकि हम ना खुदा की मोहब्बत में कायम है, ना हम लोगों की मोहब्बत में कायम है, ना हम दुनियादारी में, हम अगर हैं तो बुराई की मोहब्बत में।
नफरत की मोहब्बत में, एक दूसरे के जो भी हम कर सकते हैं उसकी बुराई की मोहब्बत में हम कामिल, लेकिन जो हकीकत है खुदा की मोहब्बत में उससे हम बहुत दूर हैं। और ये जो है हमारे हक में ये बात नहीं होगी। उसके बाद तन्हाई और मैं की एक पोस्ट है, फिर से तेरी यादें मेरी चौखट पे खड़ी हैं, फिर से तेरी यादें मेरी चौखट पे खड़ी हैं, वही सर्दी, वही बर्फ, वही दिलकश जनवरी। और जाहिर है कि जनवरी एक ऐसा महीना है, दिसंबर के बाद आता है, तो जनवरी चाहे वो किसी भी जगह पे है, ठीक है कई जगहों पे गर्मी है, मौसम बहुत अच्छा है, लेकिन जहां पर सर्द इलाके होते हैं, पाकिस्तान भी आजकल सर्दी पड़ रही, तो फिर वही सर्दी, जब जनवरी आएगा तो सर्दी तो रहेगी, जब तक के मौसम चेंज नहीं होगा, बदलेगा नहीं, बाहर की खबर नहीं आएगी, तो उस वक्त तक तो ये सब कुछ यही रहेगा। और ये जो सर्दी है हमारे चौखट पर, तो वो हवाएं चलती रहेंगी। और खास तौर पर हमारे इलाके यूएसए में, खास तौर पर न्यूयॉर्क स्टेट तो बहुत सर्द होता है और बहुत स्नो पड़ती है। कुछ स्टेटें हैं जहां पर नॉर्मल मौसम होता है, जैसे कराची है, बहरहाल जहां भी है मजे लो, नए साल का जनवरी शुरू हो चुका है। उसके बाद दूसरी पोस्ट है, आज हमें खुदा के ताबिया रहने की जरूरत है ताकि हम दुरुस्त फैसले कर सके। बिल्कुल, ये तो बहुत ही अच्छी, बहुत ही खूबसूरत, सच्ची और अच्छी पोस्ट है कि हमें खुदा के ताबिया रहने की जरूरत है ताकि हम दुरुस्त फैसले कर सकें। लेकिन ये हम कैसे कर सकते हैं? अगर हम खुदा की मोहब्बत में कायम रहते हैं, हम उसके हुक्मों पर अमल करते हैं, तो फिर हम जो है वो खुदा के भी ताबे रहेंगे और हम एक दूसरे के कोई भी दुनियावी तौर तो फैसले होते ही रहते हैं, कोई भी मसला मसाइल झगड़े होते हैं तो फिर हम ही हल करते हैं। लेकिन अगर हम खुदा की मोहब्बत में कायम हो गए तो खुदा हमारे दरमियान हमारी मोहब्बत में कायम होगा, क्योंकि वो खुदा मोहब्बत है। तो इस लिहाज से हमें कोई भी फैसला खानदानी तौर पर या कम्युनिटी के तौर पर या मोहल्लेदारी के तौर पर किसी भी हवाले से फिर हमें फैसला करने का कोई भी मसला नहीं होगा। और अगर हम वाकई खुदा के ताबे रहते हैं, अगर खुदा के हुक्मों पर अमल करते हैं। एरिक गिल साहब की 3 बहुत अच्छी पोस्ट है जो मैरीलैंड में है। पहली पोस्ट है, मेरे दर्द तो सारे मेरा खुदा जानता है। ये तो बिल्कुल ठीक बात है, मेरे और आपके दर्द तो खुदा जानता है। दुनियावी तौर पर मुझे क्या तकलीफ है, आपको क्या तकलीफ है, किसी को इससे कोई गर्ज नहीं होती, क्योंकि अगर उनको गर्ज होगी तो फिर वो आपकी आके हाल चाल पूछेंगे, तकलीफ पूछेंगे, कैसे हो, अब ठीक हो, अब चल फिर शख्स, जैसे भी कोई भी तकलीफ, दुख तकलीफ, बीमारियां तो इंसान के पर आती जाती रहती हैं। तुमने तो बस मेरी मुस्कुराहट देखी है। बहुत अच्छे, क्योंकि हम आमतौर पर कई लोग बहुत दुखी होते लेकिन वो बहुत अच्छे होते हैं, उनमें खुदा की मोहब्बत होती, लेकिन वो दुख का इजहार नहीं करते। हर वक्त उनके चेहरे पर मुस्कान रहती है, मुस्कुराहट रहती है, और देखने वाले बस यही समझते कि ये बहुत अच्छा है, इसके हालात अच्छे हैं, ये सेहत होता। लेकिन जो अंदरूनी दुख होते हैं वो तो खुदा जानता है कि उसके मेरे साथ या आपके साथ क्या तकलीफ है, या जिसके साथ कोई भी मसला है वो जानता है कि मेरे हालात कैसे। लेकिन ये बहुत अच्छी बात है कि हम दूसरों पर क्यों जाहिर करके मैं किस दुख में, किस परेशानी में, किस तकलीफ में, लेकिन खुदा तो जरूर जानता है कि मुझे कितनी तकलीफ है, आपको कितनी दुख तकलीफ है। उसके बाद दूसरी पोस्ट है, बोलना तो सबको आता है बोलना तो सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी का इखलाक बोलता है और किसी की जुबान बोलती है। ये आखिरी बात बहुत जबरदस्त है कि किसी की जुबान बोलती है। यकूब के खत में अगर पढ़े तो वहां जो लिखा है कि जुबान एक ऐसा आला है, छोटा सा है, लेकिन ये बड़े बड़े को
तलवार तो जो काटती काटती, लेकिन जो जुबान की काट है वो उससे भी ज्यादा तेज है। इसलिए जो जुबान और अखलाक, और किसी की जुबान जो बहुत तेज चलती, लेकिन जो पहली दो बातें हैं, बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग, और जब किसी का दिमाग बोलता है वो बड़ा सोच समझ कर, बड़े धीरे से, आराम से सोच समझ कर बोलता है। तो किसी का अखलाक बोलता है, जो अखलाकी बात है वो भी बड़े आराम से वो सुनेगा, क्या मसला क्या नहीं। लेकिन जिसकी जबान बोलती, वो तो बस शुरू हो जाता है ना, भी जो भी है, जो बोल सकता है, जो बुराई कर सकता है, जो भी, वो बढ़ चढ़ के करेगा। इसलिए हम जहां भी बोले, पहली दो चीजों को दिमाग के साथ और अखलाक के साथ और बड़ी समझ के साथ जबान का इस्तेमाल करें, ये बहुत जरूरी है। लेकिन जहां पर खुदा की मोहब्बत की जरूरत होती, वहां हमारी जुबान जो है वो खामोश हो जाती है, बंद हो जाती है। लेकिन जहां शैतान और शैतानी कामों की या झूठ की बातों की बात होगी, फिर हमारी जुबान खूब तेजी से चलती है। तीसरी बात है, लोग अकता जाते हैं, लोग अकता जाते हैं, तल्लक सदा एक से नहीं रहते। बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि एक वक्त आता है कि हम दोस्तियां भी रखते हैं बहुत कम। एक जमाना था, ठीक था सब, लेकिन अब एक ऐसा वक्त आ गया कि हम बहुत जल्दी उकता जाए। जमाना तेजी का, रोशनी का, हम खूब से खूब तार में रहते, तो हम जिसको अच्छा समझते या हम जिससे हमारा काम अच्छा निकल सकता है, फिर हम उसकी तरफ ज्यादा तवज्जो देते हैं। तो इसलिए ताल्लुकात जो है वो आजकल के दौर में इतने पुख्ता नहीं होते। एक बहुत खूबसूरत हसन निसार, मैं समझता हूँ बहुत अच्छा, बहुत सच्चा और अच्छा सहाफी है। और वाकई जो सच्चा आदमी होता है वो खुल के बात करता है। और वो जो टीवी पे जब भी इंटरव्यू आता है, जब भी, वो मैं नहीं सुनता लेकिन उसको मैंने बहुत पढ़ा, जब भी उसके कॉलम आते थे जंग अखबार में, तो मैं जरूर पढ़ता था। तो आजकल तो टीवी में इतने, लेकिन वो बंदा बहुत सच्चा, उसने लिखा है ये कैसा मुआशरा है, बड़ी समझ और बिल्कुल ये सच्ची और अच्छी पोस्ट है। ये कैसा मुआशरा है जहां काम करने वाले को कमी और हराम खाने वालों को चौधरी कहा जाता। मैं इसको 100% मैं सच्ची पोस्ट कहता हूं। और हमारे मुल्क में यही है, यहाँ पर ना कोई कमी, ना कोई कमी कमीन, ना कोई ऐसी बात है। लेकिन ये सारी कबाहतें, ये सारा कुछ हमारे मुल्क में, ये जी बड़ा है, ये जी छोटा है, ये जी कमी है, ये जी चौकीदार है। और जो हराम खाता है, जो हराम खा रहे हैं, और आपके सामने देखो, आप उनको क्या क्या तारीफें कर रहे हो, क्या क्या उसकी हर बात मानते हो, हालांकि वो इतना कुछ करने के बावजूद भी आपको इस्तेमाल कर रहा है, हम सबको इस्तेमाल कर रहा होता है। लेकिन हम जो गरीब उसको कमी, और जो हराम खाता है हम उसको चौधरी या सरदार या जो कुछ भी, हर हर जिले में, सारी हर जो हमारे 4 सूबे हैं वहां पर खान है, चौधरी हैं, सरदार हैं, साई हैं। तो हम उनको बहुत आगे लेके जाना चाहते हैं, क्योंकि हम उनको सच्चा खाते हैं, क्योंकि वो हराम खा कर बहुत मोटे हो चुके होते हैं। दीन और दुनिया की पोस्ट, अंधेरे को अंधेरा खत्म नहीं कर सकता, ये बिल्कुल ठीक बात है। अंधेरे को अंधेरा खत्म नहीं करता। अंधेरा खत्म करने के लिए रोशनी की जरूरत होती है। बिल्कुल, रात शाम हो जाती है, अंधेरा हो जाता है, लेकिन जब सुबह होती तो सूरज निकलता है, खूबसूरत रोशनी निकलती है, तो सुबह खूबसूरत लगती, क्योंकि अंधेरा खत्म और रोशनी आ गई। और यही है कि जब तक अंधेरा है, रोशनी आएगी तो सूरज खत्म होगा। और हमारे मुल्क में तो अंधेरे की कमी नहीं, शाम पड़ी और बिजली चली गई और अंधेरा वहां पर है, आई बिजली फिर चली गई, तो वहां तो ये तमाशा। लेकिन जो हकीकत में ये है कि अंधेरे को खत्म करने के लिए, अंधेरा खत्म, रोशनी की, इसी तरह नफरत को खत्म करने के लिए
नफरत को नफरत नहीं खत्म कर सकती। नफरत को खत्म करने के लिए मोहब्बत की जरूरत होती है। और मोहब्बत क्या, जब हम खुदा की मोहब्बत में कायम होंगे तो फिर मोहब्बत हम सब में होगी, फिर नफरत कम होगी। और अगर है भी कहीं किसी जगह पर है अंधेरा है, तो रोशनी तो खुदा की बातों से, मोहब्बत से रोशनी हो सकती है, अगर अच्छी तरीके से हम दोस्ती प्यार मोहब्बत करें। लेकिन नफरत को खत्म करने के लिए मोहब्बत सबसे बड़ा हथियार है। लेकिन ये उसी वक्त हो सकता है कि जब हम खुदा की मोहब्बत में कायम है, और उसकी मोहब्बत में हमें कायम अपने आप को रखना बहुत जरूरी है। वो इसी सूरत में हो सकता है कि जब हम बाइबल मुकद्दस को या किसी भी फिरके से ताल्लुक रखते हैं, मुस्लिम भाई हैं, हिंदू हैं, सिख है, जो भी है, जो भी उनके की दिन, लेकिन खुदा के हुक्म तो हैं सब ने, बुराई की तो नहीं। कोई भी जो मजहबी किताब है, लहामनी किताब है, ये जो भी है, उसमें तो कोई बुराई की बात नहीं, वहां तो मोहब्बत की बातें ही होती है। और मोहब्बत से हम बहुत सारी चीजें, और जो ये झगड़े, जो बहुत सारे फसादात हैं, जंगो जदल है, अगर हम मोहब्बत से करें, खुदा से मोहब्बत रखें, तो फिर हमें ये सोच होगी, इंसानियत की सोच होगी, तो फिर हम ये सब चीजें, जो नफरत और ये बातें खत्म हो सकती हैं। राजा जबार, पहली बार मैंने फेसबुक पर मैंने इनके शेर देखे हैं, आंख में पानी रखो, होंठों पे चिंगारी रखो, आंख में पानी रखो, होंठों पे चिंगारी रखो, जिंदा रहना है तो तरकीबें बहुत सारी रखो, लेकिन तरकीबें अच्छी तरकीबें रखें। तो हमने अगर आंख में पानी है तो होंठों पे चिंगारी रखने का मतलब हम अच्छे तरीके से, उदासी या परेशानी से आंखों में तो आंसू होते हैं, जुदाई से आंसू, तो ये सारी बातें, लेकिन जिंदा रहने के लिए हमें बहुत सारी तरकीबें, और वाकई इसमें कोई शक नहीं कि हम जिंदा रहने के लिए बहुत कुछ करते हैं, अच्छे फैसले करते हैं, लेकिन अगर हम गलत हैं तो फिर हमें गलत फैसले या गलत तरकीबें रखनी। लेकिन हमने अच्छी तरकीबें रखनी चाहिए ताकि जिंदगी को कामयाब करें। अगर आपके आंखों में आंसू हैं, आप परेशान हैं किसी भी वजह से, तो फिर ये अच्छी तरकीबें जो हैं हमारे काम आ सकती हैं। ये जरूरी है कि आंखों का भरम कायम रहे। बहुत अच्छा शेर है दूसरा, ये जरूरी है कि आंखों का भरम कायम रहे, नींद रखो, नींद रखो, नींद रखो, ख्वाब मयारी रखो। ख्वाब वही आते हैं अगर हमारी सोच सारा दिन बहुत अच्छी, हमारे दिमाग में अच्छी सोचें, खुदा की मोहब्बत की सोचें, अच्छी बातें की सोचें, तो एक्चुअली वही ख्वाब होते हैं, वही अच्छे ख्वाब आते हैं। अगर सारा दिन हम 24 घंटे हमारे दिमाग में शैतान होगा, शैतानी बातें होगी, तो फिर वो मयारी ख्वाबें मेरे ख्याल है वो नहीं होगी। जो अगर हम अच्छी और सच्ची सोचें दिमाग में रखें, सारा दिन अच्छी सोच रखें, तो सोते वक्त हमारे दिमाग में, मैं अपने तौर पर ये, अब तो जाहिर मैं तो इंसान, आम सा इंसान हूं, लेकिन अगर हम खुदा की मोहब्बत में भी कायम रहेंगे अपने आप को, तो फिर हमारे ख्वाब भी मयारी होंगे। और ये बहुत खूबसूरत शेर है राजा जब्बार साहब के, रॉमी की पोस्ट है, दोस्त वो है जो तुम्हें उस वक्त पसंद करे जब तुम कुछ भी ना हो। बिल्कुल वो दोस्त है, उसमें खुदा की मोहब्बत है कि जब आप किसी वजह से भी, हालात का तो पता नहीं, कल आप बादशाह हैं, आज फकीर हो सकते हैं, या बड़े अमीर हैं, तो किसी वक्त भी कुछ भी हो सकता है। कोई जो कुछ भी है वो नूरों की बाप की तरफ से है। अगर हम पर बहुत अरूज है तो उसकी मेहरबानी से, और अगर हम ज़वाल में चले गए हैं तो अपनी गलतियों की वजह से, या खुदा को नाराज कर दिया, तो फिर ज़वाल में चले गए, मुश्किलों में चले गए पर। लेकिन दोस्त वो ही अच्छा कि अगर आपके अरूज में आपके साथ था, तो अगर जब ज़वाल आ गया, मुश्किल आ गई, दुख तकलीफ बीमारी आ गई, किसी वजह से भी आप गिर गए, तो वो दोस्त है कि कभी आकर आपके पास बैठे, आपका हाल पूछेंगे, कैसे हो जी, ठीक हो खुदा, तो वो अच्छा दोस्त है। लेकिन
اگر اس دوسروں میں بھی خدا کی محبت قائم ہوگی, خدا کو پیار کریں گے, خدا ان میں ان کے دلوں میں بسے گا, تو وہ ضرور ہم ہر کوئی اسی طرح سوچے گا, سمجھے گا کہ ہم آج وہ بندہ جو کہاں پر تھا آج زمین پر ہے, تو کوئی بات نہیں, یہ تو خدا کے کام ہے, پھر اس کو اٹھا سکتا ہے. تو ضرور ہمیں انسانیت کے ناطے اس کا ضرور کبھی نہ کبھی دوست وہ ہے جو تمہیں اس وقت پسند کرے جب تم کچھ بھی نہ ہو, جب گر گئے ہو. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے دل میں خدا کی محبت ہے, خدا کی محبت قائم ہے اور انسانیت ہے. اس کے بعد فادر فرانسس تنویر صاحب کے بہت اچھا, بہت خوبصورت شاعری جو ہے, مذہبی دونوں پہ لکھتے ہیں, کتابیں بھی ان کی ہیں, بہت کچھ گیت بھی گاتے ہیں, سب کچھ ہی. تو شفا ہے, تو شفا ہے, 2 بار ہے, تو شفا ہے, تو شفا ہے, ابن خدا ہے, ابن خدا ہے. بالکل, تو وہ تو جب جس دنیا میں تھا ابھی بھی وہ چلا بھی گیا ہے, تو شفا تو پھر بھی ہو رہی ہے, کیونکہ جو اس کو مانتے ہیں اور سچے اور اچھے دل سے مانتے ہیں, جن کے دل میں خدا کی محبت ہے, تو دعا کرتے ہیں اور یسوع مسیح کے نام سے مانگتے ہیں, تو شفا تو مل جاتی ہے. کیونکہ شفا تو ہے, وہ ہے جب دنیا میں تب بھی شفا تھی, جو چلا بھی گیا تب بھی شفا تو ہے. تو شفا ہے, تو شفا ہے, ابن خدا ہے, ابن خدا ہے. وہ شفا ہے چونکہ وہ خدا کا بیٹا ہے, یسوع مسیح ہے, تو جو خدا کی روح القدس سے پیدا ہوا, تو اس میں شفا تو ہے. ہمارا در پہ تیرے آ کر شفا پانا, ساری بیمار کا در پہ تیرے آ کے, بیمار تیرے در پہ آ کر شفا پاتے ہیں. تو حکم دے تو یسوع طوفان تھم جاتے ہیں. بالکل, یہ تو بائبل مقدس میں واقعات ہے, پڑھے تو دیکھ لیں کہ طوفان تھم جاتے تھے, کیا کچھ نہیں ہو جاتا تھا, کیونکہ وہ خدا کا بیٹا تھا اور اس میں ساری قدرت تھی. جو کچھ وہ چونکہ ازل سے تھا, کلام مجسم ہوا تھا, تو جو کچھ اس کے باپ میں قدرت تھی وہی ساری قدرت اس میں بھی تھی نہیں بلکہ ہے اور آج بھی ہے. اور تو ہے خدا, صرف آخر میں شعر کے بعد لکھا جیسے تو ہے خدا, تو ہے بقا ہم میں سما, تو لکھا تو ہے خدا. اس کے بعد اندھوں کو بنائی اے یسوع چھونا تیرا. اور بالکل آپ دیکھتے ہیں خدا یسوع مسیح نے اندھوں کے ساتھ کیسے معجزے کیے تھے, تو اسی لیے کہ وہ اندھوں کو چھو دیتا تھا, آنکھوں کو چھو دیتا تھا, کانوں میں انگلیاں ڈال کے کہہ دیتا تھا اور شفا پا جاتے. اندھوں کو, بہروں کو بنائی دینے والا, تو ان کو صرف چھو دیتا تھا تو وہ اچھے بھلے ہو جاتے تھے, وہ شفا پا لیتے تھے. دکھیوں کو رہنائی دے اے یسوع چھونا تیرا. کوئی بھی دکھی تھا, کوئی بھی مصیبت زدہ, تو اس کو چھو ہی لیتے تھے. اکثر کی یہ سوچ ہوتی تھی کہ میں ایک بار اتنی بھیڑ میں اگر میں اس کی پوشاک ہی چھو لوں. اور وہ واقعہ تو ہے کہ جس کو ایک عورت کو 12 سال سے جو خون جاری تھا, اور اس نے جب اس کی پوشاک چھوئی اور اسی وقت ٹھیک ہی ہوگی. لیکن یہ بھی خدا کو اسی وقت پتہ چل گیا, اور اتنی بھیڑ میں اس نے کہا کہ میری پوشاک کو کسی نے چھوا کیونکہ مجھ سے طاقت نکلی ہے. تو وہ طاقت تو اب بھی اس سے نکلتی ہے اگر ہم سچے دل سے اور اس کی محبت میں قائم رہیں اور دعا کریں, اس کے سامنے جائیں, لیکن سچی اور اچھی دعا. یہ نہیں کہ ہم مطلب کے لیے, انسانیت کے طور پر تو ہم بہت ساری مطلب کے لیے لوگوں کو استعمال کر لیتے ہیں, لیکن خدا کو ہم مطلب کے لیے, منافقت کے لیے ہم استعمال نہیں کر سکتے, کیونکہ وہ خدا ہے, وہ تو دلوں اور گردوں کو, رازوں کو جاننے والا ہے. اس کے بعد تو ہے بقا, تو زندگی ہے, تو آج بھی زندگی دیتا ہے کیونکہ زندگی اور موت تیرے پاس ہے. اس کے بعد سن کر تیرا پاک نام بدروئیں بھی در چھوڑ دے. یہ تو بالکل, یہ تو پاک کلام کے ہیں, کتنے موت سے کہ بدروئے اس کو دے. اے خدا کے بیٹے, اے یسوع تیرا مجھ سے کیا کام ہے. کتنے گروہ نکالے خدا نے, یسوع نے, جو بدروؤں کے ہم بھی تیرے نام کا رخ موڑ دیتے ہیں, طوفانوں کا رخ موڑ دیتے ہیں. ہم بھی تیرے نام نے طوفان کا رخ موڑ دیں, ہم میں سما,
ہم نے سماجا، ہم اگر وہ تو ہم میں سمایا ہوا ہے، لیکن اگر ہم شیطان کو اپنے دل و دماغ سے نکالے، یسوع کو اپنے دل میں سمائے، خدا باپ اور خدا بیٹے کو اپنے دل میں سمائے، تو وہ تو ہم میں سمایا ہوا ہے، اس کی محبت میں قائم رہے تو کسی چیز کی کمی نہیں، اس کی برکتیں اور اس کے فضل جو ہے ہمارے ساتھ ہے۔ اس کے بعد روزلین عابد مرزا لکھا ہے، چیزوں کی قیمت ملنے سے پہلے ہوتی ہے، چیزوں کی قیمت ملنے سے پہلے ہوتی ہے اور انسانوں کی قیمت کھونے کے بعد ہوتی ہے۔ بالکل ٹھیک بات۔ ہم جب دوست، رشتہ دار، عزیز کئی مشکلوں میں، جھگڑوں میں پڑے رہتے ہیں یا جب اس کی زندگی میں، تو ہم اس کو کچھ بھی نہیں سمجھتے، لیکن ہم پنجابی چ کہنے کہ کسی نے دور جاننا یا چلے جاننا پھر وہ قیمت کا پتہ لگتا۔ یہی بات اس پوسٹ کا یہی مطلب ہے۔ روزلین عابدہ مرزا نے لکھا کہ چیزوں کی قیمت ملنے سے پہلے ہوتی ہے اور بندے کی قیمت چلے جانے کے بعد ہوتی۔ پھر ہم کہتے ہیں یار چنگا ہوندا سی، چنگے کام کردا سی، چنگیاں گلاں کردا سی، اس لیے کہ اسی جے دی زندگی چی اگر یہ سارا کچھ تسلیم کریے کہ واقعی ہو سکتا ہے، انہیں جانا تے جانا ہی، میں بھی جانا، تساں بھی جانا، سب نے، لیکن اگر ہم اس کی زندگی میں شاید اس کو اچھا کہیں تو شاید اس کی روح زیادہ خوش ہوتی، لیکن باہر اگر اس نے اچھے کام کیے چلے گئے تو خدا تو چونکہ اس کے دل میں خدا کی محبت تھی، قائم تھی، موجود تھی، تو پھر ضرور اس کو جو جائے گا خدا کے پاس تو اس کو اچھی جگہ ملے گی۔ اس کے بعد دوسری پوسٹ ہے، ایسے بنو، ایسے بنو کہ نہیں، ایسے بنو کہ تم نہیں بلکہ لوگ، ایسے بنو کہ تم نہیں بلکہ لوگ تمہیں کھونے کے لیے ڈرے۔ بالکل اتنے اچھے بنو، اپنے اتنی خدا کی محبت رکھو کہ لوگ ڈریں کہ یار یہ تو بہت اچھا انسان، اس کی دوستی قائم رکھنی چاہیے، اس کو کھونا نہیں چاہیے، اس کو جانا نہیں چاہیے، یہ ہمارے درمیان رہے تو زیادہ اچھا ہے۔ تو یہی مطلب ہے کہ ایسا اخلاق، ایسا خوبصورت باتیں، سچی اور اچھی باتیں اور خدا کی محبت میں اگر قائم رہے تو پھر دوسروں کو بھی ہم اپنے آپ میں قائم رکھ سکتے ہیں۔ تو پھر واقعی اگر ہم اس معیار پہ اپنے آپ کو رکھیں کہ لوگ سوچیں کہ یہ اچھا دوست ہے، اس کو نہیں جانا چاہیے۔ اس کے بعد جازم آئزک صاحب، بہت اچھی پوسٹ، ہوشیار مسیحت طاقت سے نہیں بگڑے گی، ہوشیار مسیحت طاقت سے نہیں پکڑے گی جب تک کہ مسیحی لیڈر بناوٹ نہیں چھوڑے گی، مسیحت طاقت نہیں پکڑے گی جب تک ہوشیار مسیحت قوم کو، مسیحی قوم کو جو کہہ رہے ہیں جازم آئزک صاحب کے ہوشیار مسیحت طاقت نہیں پکڑے گی جب تک مسیحی لیڈر بناوٹ نہیں چھوڑ کے، بناوٹی باتیں نہیں چھوڑیں گے، منافقت کی باتیں نہیں چھوڑیں گے، جھوٹ کی باتیں نہیں چھوڑیں گے۔ مسیحی لیڈر سیاسی لیڈر بھی ہیں، تو کوئی مسیحوں میں ابھی تک میرے ذہن میں تو کوئی ایسا سیاسی لیڈر نہیں، اگر ہے تو وہ کیا ہے، وہ تو نہ ہونے کے برابر ہے، چونکہ وہ سلیکٹڈ ہوتے ہیں تو پھر وہ تو اپنے پارٹی کے یا لیڈروں کے ہی چمچہ گیری میں رہتے ہیں، ان کو قوم سے تو کوئی واسطہ نہیں ہوتا، ان کو تو صرف اپنی ذات سے یا اپنے آپ کو بنانے کے لیے جیسے لیڈران کرتے ہیں۔ لیکن اگر مذہبی رہنما ہے تو وہ بناوٹی باتیں نہ کریں، لوگوں کو سبق دیں، اچھا سبق دیں کہ خدا کی محبت میں بھی قائم رکھو اور اپنے آپ کو بھی ایک دوسرے کے ساتھ بھی قائم رکھو، تو پھر کچھ نہ کچھ ترقی ہو سکتی۔ لیکن وہ صرف ہماری جو ترقی کے متعلق نہیں، وہ تو اپنی ذات کے لیے ہی سوچتے ہیں۔ تو یہی جزام صاحب کا مطلب ہے، کرسٹوفر کرسٹی رہائی کی سوچ، جناب اگر جانا ہو
تو رستے بڑے، یہ بالکل ٹھیک بات ہے. اگر جانا ہو تو رستے بڑے، اگر رکنا ہو تو بہانے بڑے. آپ جب بھی کسی سے جان چھڑانا چاہتے تو پھر تو بڑے بہانے. کوئی دوستی ہے، کوئی بھی رشتہ داری ہے، تو پھر آپ چاہتے ہیں کہ جب اس کو اب اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، یہ اس میں کوئی طاقت نہیں ہے، کمزور ہو چکا ہے فائنینشلی بھی کئی حالات سے تو پھر کئی بہانے آ جاتے ہیں. بڑے مطلب نہیں بڑے. لیکن جب رکنا ہو، اگر خدا کی محبت قائم ہے تو پھر آپ روک بھی سکتے ہو. تو دونوں باتیں ہیں، اگر جانا ہے تو پھر بڑے بہانے، اگر رکنا ہو تو پھر تو کوئی بہانے کی ضرورت ہے. اگر رکنا ہو تو بہانے بڑے، تو پھر رکنے کے بہانے بھی بہت زیادہ ہیں. اس کے بعد ایک پوسٹ ہے، یہ ساری تینوں پوسٹ جو ہے جزام آئزک صاحب کے ٹائم لائن سے ملی ہیں. جو سفر آپ سے شروع ہوتا ہے، جو سفر آگ سے، آپ سے نہیں آگ سے شروع ہوتا ہے، وہ خاک پہ ختم ہوتا ہے. بالکل جو بھی سفر، اگر میں زندگی کا سفر کہوں تو زندگی جب بھی شروع ہوتی ہے، جب وہ ہم زندگی میں قدم رکھتے ہیں، پریکٹیکلی لائف میں آتے ہیں، تو پھر زندگی کی مشکلات آگ کے حوالے سے اگر اس نے تشبیہ دی ہے تو زندگی کی مشکلاتیں تو بڑھ جاتی ہیں، لیکن یہ خاک پہ ختم ہوتے. چونکہ ہم خاک ہیں، خاکی ہیں، تو پھر اس لیے یہ بات لکھی گئی کہ پھر ہم خاک پہ ختم ہوتے ہیں. جب زندگی شروع ہوئی تو بہت مشکلوں میں گزاری، بہت سارے گلے کرتے رہتے ہیں، بڑی شاعری، بڑے مضمون، بہت ساری چیزیں. زندگی بہت مشکل ہے، زندگی گزارنا آسان نہیں. تو وہ ایک آگ کی طرح اس نے تشبیہ دی ہے کہ اتنی آسان نہیں، بڑے بڑے خطروں سے زندگی کو نبھانے کے لیے، زندگی کو چلانے کے لیے، کچھ حاصل کرنے کے لیے بہت کچھ کرنا پڑتا. لیکن آخر کیا ہے، اس کی آخرت کیا ہے؟ وہ خاک ہے. کیا انسان تو خاک ہے اور خاک میں پھر مل جائے گا. لیکن اگر ہم ہر طرح سے 24 گھنٹے دن رات اپنے دلوں میں، اپنے دماغوں میں خداوند کی محبت کو قائم دائم رکھے تو پھر میرے خیال بہت ساری مشکلیں جو ہیں وہ ٹھیک ہو سکتی ہیں اور ہوتی رہیں گی. اس کے بعد بہت اچھا رحمت رضا صاحب ٹیکسس میں بہت اچھا کلام، میری کمزوری میں مددگار ہے میرا مسیح، اس میں کوئی شک نہیں. اور وہ واقعی میری اور آپ کی کمزوریاں تو بہت ہیں، بہت غلطیاں، بہت گناہ ہیں، لیکن وہ پھر بھی وہ ہماری ہر کمزوری کو، ہمارے ہر گناہ کو جو معاف کرتا ہے، وہ ہمارا مددگار ہے. ہمارے دلوں میں اس کے متعلق محبت قائم نہ ہو، لیکن اس کو ہم سے محبت ہے. اگر وہ ہم سے محبت نہ ہوتی تو وہ کبھی بھی صلیب پر جان نہ دیتا، اور جو بھی مقصد اس دنیا میں تھا وہ اس نے پورا کیا اور وہ چلا گیا. اور آج بھی ہمارا مددگار ہے. وہ میرے دکھوں میں غم گسار ہے. بالکل ہم دکھ تکلیفوں میں، بیماریوں میں یا کسی بھی مشکلوں میں وہ ہمارا غم گسار ہے، ہماری ہر دعا سنتا ہے. مجھ کو زندگی بخشی ہے اپنا خون بہا کر. بالکل ہم جو بہت ساری روشنی، اندھیرا ہو چکا، شیطان چھایا ہوا تھا ساری دنیا پر، پھر خدا نے اپنا بیٹا اس دنیا میں بھیجا. پھر اس نے سارا کچھ جو اپنی جان کی قربانی دے کر جو کچھ اس کو اس دنیا پہ کرنا تھا، اور اپنی جان کی قربانی دے کر میرے جیون کا مختار ہے میرا مسیح، اور جو میری زندگی کا مختار کار ہے، سب کچھ ہے، وہ یسوع مسیح ہے. موت کی وادی سے اب تو ڈرتا نہیں ہوں میں. بالکل ہم نے کیا ڈر ہے، موت تو آنی ہے، وہ تو حقیقت ہے، وہ تو جانے. تو پھر اس لیے ہمیں موت کی وادی سے کیوں ڈرنا چاہیے؟ ٹھیک ہے، انسان ہوتے ہوئے جب بھی ہم زندگی شروع کرتے تو پھر ہمارے سامنے بہت سارے ٹارگٹ ہوتے ہیں، بہت ساری بچوں کی پڑھائی لکھائی، پھر اپنے آپ کا مستقبل، بہت سارے. تو اس وجہ سے ہم بہت ساری باتوں سے ڈرتے بھی. خدا باپ جی مجھے ابھی زندگی دے، درازی عمر دے، مجھے یہ بھی کرنا ہے، مجھے وہ بھی کرنا ہے. لیکن اگر اس کے نے زندگی دینی تو اس نے دینی ہے. تو موت کی وادی سے اب تو ڈرتا نہیں میں، قافلے کا سپہ سالار ہے وہ. اور بالکل
ہمارے قافلے کا جو سپہ سالار ہے یسوع مسیح ہے، خدا کا بیٹا ہے، اور وہ ہر وقت ہماری رہنمائی کرنے کے لیے تیار رہتا۔ بہت اچھا لفظ استعمال کیا، کیونکہ دنیاوی طور پر بھی جو فوجوں کے سپہ سالار اور بہت ساری کاموں کے سپہ سالار شیطان بھی اپنی حکومت کا سپہ سالار ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح جس نے ہم سے ایسی محبت کی کہ اس خدا نے ہم سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنا بیٹا ہمارے لیے ہمیں دے دیا، اور جس نے ہمیں ہمارے لیے جان دے دی اور ہمیں بخش دیا، اس لیے وہ ہمارا قافلے کا سپہ سالار ہے، ہماری آگے چلنے والا ہے، ہماری خاطر اس نے شیطان سے جنگ لڑی، اس کو فکر ہے میری ہر جانب کی، بالکل اس کو فکر ہے، بالکل ہمیں تو اپنی زندگی کی فکر ہے، ہم تو بہت ساری غلطیوں گناہوں سے شیطان کے نرغے میں آ کر، لیکن پھر بھی اس کو ہمارے ساتھ محبت ہے، ہم اس کی محبت میں قائم نہیں ہیں، لیکن اس کو ہمارے ساتھ پھر بھی محبت ہے، پھر بھی ہماری فکر ہے، پھر بھی ہمیں وہ بچانے کے لیے تیار بیٹھا ہے، تاکہ وہ کسی طرح سے ہم دوزخ کی آگ سے، جس کی خاطر اس نے اتنی بڑی قربانی دے دی، وہ پھر بھی ہماری فکر کرتا کہ یہ شیطان کے نرغے میں آ کر کہیں اس کے ساتھ جو آگ اس کے لیے مقرر کی گئی ہے اس آگ میں نہ گرے، اور وہ ہم سے اتنی محبت رکھتا کہ وہ ہمیں فردوس میں لے کر جانا، جس کی خاطر جس لیے اس نے ہم قربانی دی ہے وہ اس طرف لے کے جانا چاہتا ہے۔ گلشن کا پالن ہار ہے، بالکل اس گلشن کا، اس باغ کا، اس باغیچے کا وہ پالن ہار ہے۔ تو باغ اور باغیچے کون ہیں؟ ہم ہیں، مسیحی لوگ، جنہوں نے اس کو قبول کیا کہ وہ یسوع مسیح ہے جس نے ہمارے لیے جان دی، اور ہم نے ابھی 25 دسمبر کو اس کا خوبصورت جنم دن، اور آج جب میں چرچ گیا تو وہ تو ہے مجوسیوں کے آج کے دن جو 3 بادشاہ تھے، اور مجھے بہت اچھا لگا، بالکل وہ انگلش میں گیت گایا جا رہا تھا کہ ہم 3 بادشاہ مشرق سے ہیں، اور ہم جب سکول کے زمانے میں تھے پھر ان ساری اردو زبان میں ان کا ترجمہ ہوا، پھر ہم چونکہ 3 بھائی تھے، سارے بھائی کا، پھر ہم سے یہ گیت گوایا جاتا تھا کہ ہم 3 بادشاہ مشرق سے۔ مجھے بہت یاد آئی کہ کبھی ہم یہ ڈراموں میں یا بہت ساری چیزوں میں یہ گیت گاتے ہیں، اور آج بھی اس کی طرز ویسے ہی کہ ویسی خوبصورت ہے۔ بہت اچھا لگا چرچ میں، کیونکہ آج کے دن مجوسی آئے تھے، انہوں نے سونا، مہر اور لبان اس کو نظر چڑھائے تھے۔ ضرورت نہیں کسی کو اور سہارے کی، بالکل ہمیں کیوں ہم دوسرے کو سہارے، ہم کیوں انسانوں کی منہ کو دیکھتے ہیں؟ ہم جب ہمارا نجات ہندہ موجود ہے، خدا نے ہم نے اپنا بیٹا بخش دیا، جب وہ ہے تو پھر ہم کیوں سہاروں کو ڈھونڈتے ہیں، ہم کیوں انسانوں کو منہ کو دیکھتے ہیں؟ اور یہی وجہ کہ ہم خدا کو چھوڑ کر انسانوں کی طرف جاتے ہیں، شیطان کی طرف، اور اسی وجہ سے ہماری زندگی میں مشکلات رہتی ہیں، اور ہم خدا کی محبت میں قائم نہیں رہتے، اور یہی وجہ، لیکن جس نے ہم سے پیار کیا وہ ہمیں آج بھی محبت کرتا ہے۔ رضا زندگی کا دار و مدار ہے میرا مسیح، ہماری زندگی کا جو بھی دار و مدار ہے وہ خدا یسوع مسیح، اور ہمیں ہر حال میں اس کے ساتھ اس کی محبت میں قائم رہنا چاہیے۔ بہت اچھا لکھا رضا صاحب، شہزاد گل کی 2-3 باتیں۔ کوئی جنت کا طالب ہے تو کوئی غم سے پریشان ہے، کوئی جنت کا طالب ہے اور کوئی غم سے پریشان ہے۔ ضرورت سجدہ کرواتی ہے، کیا بات ہے، ضرورت سجدہ کرواتی ہے، عبادت کون کرتا ہے؟ تو ضرورت کیا ہے؟ پھر جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم گناہوں میں پھنس چکے تو پھر ہم خدا کی یا خدا کی طرف، بیٹے کی طرف پھر ہم سجدے کرتے ہیں، پھر ہم 5 تعمیر نمازیں پڑھتے ہیں، ہم یہ بھی کرتے، پھر ہم معافیاں مانگتے۔ ضرورت کے تحت یا ہماری ضرورت ہے دنیاوی طور پر کسی بھی طرح سے کسی بھی مشکل میں، تو بہت اچھا شہزاد گل نے لکھا ہے، ضرورت سجدہ کرواتی ہے۔ دنیاوی طور پر بھی جب ہمیں مطلب ہوتا ہے تو پھر ہم
پھر ہم ضرورت ہے تو پھر اس کے بعد بھی جا کر اس کے ہاتھ بھی جوڑتے، اس کے قدموں میں بھی پڑتے، بہت کچھ کرتے، جھوٹے پیار اور جھوٹی محبت کی باتیں بھی کرتے ہیں، لیکن ضرورت کے لیے عبادت کون کرتا ہے؟ عبادت وہ کرتا ہے جس کو بغیر ضرورت کے بات کر کسی چیز کے کو. اگر مجھے اپنے خدا کے پاس، خدا کے بیٹے کے پاس جانا ہے، تو میں اور آپ ضرورت کے بغیر جائیں، صرف اس کی محبت میں قائم رہ کر، اس کے حکموں میں قائم رہ کر، تو پھر وہ عبادت ہے، وہ سجدے، وہ 5 ٹائم کی نماز منظور ہوگی. تو ویسے تو ضرورت کے ساتھ تو انسان کے پاس دے تو انسان کو بھی اتنا پتا ہوتا ہے کہ آج اس کو ضرورت ہے تو پھر میرے پاس ہے، تو وہ تو خدا ہے، اس کو تو ہر وقت پتا ہے یہ کیوں میرے پاس ہے، کیوں جھوٹے سجدے کر رہے ہیں یا مطلب کے لیے سجدے کر رہے ہیں. بہت خوبصورت بات. اس کے بعد ایک آخری بات ہے شہزادگی کی، نپٹ رہا ہوں زندگی سے، ابھی نپٹ رہا ہوں زندگی سے، لڑ رہا ہوں زندگی سے، ابھی موت کیا ہے میری بلا جانے. اور جب ہم بہت، اور پھر موت ہم سمجھتے ہیں موت کی شہوت، لیکن موت حقیقت ہے. ہمیں زندگی سے لڑنا ہے، لڑتے ہیں، لیکن دنیاوی طور پر لڑتے. اگر اس بات کو بھی سامنے رکھیں کہ خدا کی محبت کے لیے جس نے ہم سے پیار کیا، ہمیں اس کی محبت میں بھی قائم دائم رہنا چاہیے، تو پھر ہمیں زندگی گزارنے میں یا کسی بھی طرح سے کچھ مشکل نہیں آئے گی. آج پہلے حوالہ پڑھا تھا، اس کے بعد 2 آیتیں میں پڑھوں گا. اب جو تم ٹھوکر کھانے سے بچا سکتا ہے، اب جو تم کو ٹھوکر کھانے سے بچا سکتا ہے اور اپنے پر جلال حضور میں کمال خوشی کے ساتھ بے عیب کر کے کھڑا کر سکتا ہے، اس خدا واحد کا جو ہمارا منجی ہے. کون ہے؟ جو ہمارا منجی ہے. جلال اور عظمت اور سلطنت اور اختیارات ہمارے خدام یسوع مسیح کے وسیلے سے جیسا ازل سے ہے، اب بھی اور ابدالآباد تک ہوتا رہے. آمین. تو یہ خدام یسوع مسیح کے متعلق ہے کہ اگر ہم ان کی خدا باپ اور خدا بیٹے کی محبت میں قائم ہے، تو یہ سب کچھ جو کچھ بھی پاک کلام نے لکھا ہے وہ سچ ہے، حق ہے. تو اس لیے ہم نے کچھ بھی ہو، مشکلات تو ہیں، زندگی گزارنا مشکل، تو جتنی مشکل آئیں گی ہم خدا کے پاس سامنے جائیں، اس کی محبت کا اظہار کریں، لیکن سچے اور اچھے دل سے. یہ نہیں کہ مطلب کے لیے. انسانوں کے پاس تو ہم مطلب کے لیے جاتے ہیں، لیکن خدا کے پاس ہم مطلب کے لیے نہیں جا سکتے، کیونکہ وہ تو دلوں اور گردوں کو، رازوں کو جاننے والوں جانتا ہے کہ یہ سجدہ جو کر رہا ہے، یہ 5 ٹائم جو سجدہ کر رہا ہے، یہ دن رات گرجے چاہ رہا ہے، یہ دن رات بائبل مقدس پڑھ رہا ہے، یہ حقیقت میں پڑھ رہا ہے یا ویسے ہی مطلب کے لیے. تو اس لیے اگر ہم سچے اور اچھے دل سے اس کی محبت میں قائم رہیں گے، اور یہی میرا آج کا ٹاپک تھا کہ خدا کی محبت میں اپنے آپ کو قائم رکھو، تو خدا آپ سب کو بڑی برکت دے، بہت بہت اپنی برکت اور فضلوں سے نوازے. اور جیسے آپ کے ساتھ 2019 میں خوبصورت تھی کے ساتھ آپ کو 2020 میں لائے، ہر طرح سے حفاظت نگہبانی کی، ہر برے حادثے سے بچائے، اور ہم 2020 میں وعدہ کریں کہ ہم خدا کی محبت میں قائم رہیں گے. خدا آپ سب کو بڑی برکت دے. گاڈ بلیس پاکستان، گاڈ بلیس جیسس لنک ٹی وی. آمین.